आचार्य चतुर्सेन की एक किताब मैंने पढ़ी, तो वो कहने लगे कि मेरे नजदीक इस्लाम में 5 बातें ऐसी हैं। अल्लाहु अकबर। सन 1930 की जो दहाई गुजरी है, हमारा पूरा खानदान पिछली कई सदियों से अल्लाह के फजल से इल्म दीन की खिदमत कर रहा है। तो जब मिर्जा कादियानी ने पहली दफा झूठी नबूवत का दावा किया था, तो मेरे जो जद्दे अमजद थे, यानी मेरे परदादा के जो परदादा थे, मौलाना शाह मोहम्मद साहब लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह, जब वो लुधियाना आया तो देखते ही उसे कहने लगे, फरमाया कि तुम तो मुर्तद हो। तो पूरे शहर में शोर मच गया, क्योंकि वो उस वक्त तक उसने नबूवत का झूठी का ऐलान नहीं किया था। तो लोगों ने कहा कि हजरत ये तो मर्द साले है। फरमाया नहीं, इसके माथे पे लिखा हुआ है ना। तो चुनाचे उसने जो किताब लिखी बराहने अहमदिया, तो जब उसको पढ़ा गया तो पता लगा कि ये बंदा अंग्रेज का एजेंट है। तो उसने क्या किया, उसका जो बेटा था मिर्जा मसरूर, उसने 1930 की दहाई में वायसराय से बात करके कश्मीर के मुसलमानों की डुप्लीकेट हमदर्दी के लिए एक कमेटी बनाई, उसका नाम रखा कश्मीर कमेटी। तो बजाते खुद उसका चेयरमैन बन गया और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को उसका मेंबर बना दिया। अब उसका मकसद ये था, क्योंकि आपको तो पता है यहाँ आप भेड़ का गोश्त बहुत खाते हैं ना। अरे खाते हैं कि नहीं खाते हैं? मैं देसी गल्ला तो तां समझाना, कई बारी तो सीधी समझ नहीं आती। जो भी हम चीज खाते हैं ना, उसका मिजाज में असर होता है। मैं अभी कई सूबों में गया, उनको मैंने बोला भाई गोश्त थोड़ा कम करके खाओ, इतने बड़े जानवर का गोश्त खा रहे हो, इस जानवर में सुलह का मादा नहीं है। वो लड़ता है ना आपस में। झोटे को देखा, झोटे को कोई जिम्मेदार हैगा ਤੁਹਾਡੇ ਚ? 2 ਢੱਗਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਬੰਨ नहीं सकते आपस च। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ सवेरे दोपहर शाम खाई टगा रहे हो, आप जब पपीता खाने से पेट ठीक होता है, बादाम खाने से अकल आती है, तो जिस भी जानवर का ज्यादा गोश्त खाएंगे क्या उसकी कोई आदत नहीं आएगी? इत्मीनान से सोच के बताइए, बिना मजाक के। कोई आदत। नबी अलैहिस्सलाम ने तो अपने जो खाना है उसको बड़े तहम्मुल से इस्तेमाल किया। मेरी बेटियां बहनें भी सुने, खाने को बड़े तहम्मुल से। क्या नबी अलैहिस्सलाम को लौकी पसंद है, नबी अलैहिस्सलाम को दूध पसंद है, नबी अलैहिस्सलाम को दही पसंद है, नबी अलैहिस्सलाम दस्ती का गोश्त पसंद फरमाते हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने सिरी को पसंद किया। लेकिन किसी भी खाने को कसरत के साथ, मतलब ये नहीं भी सवेरे गोश्त, दोपहर गोश्त, शामी गोश्त, सुबह गोश्त, दोपहर गोश्त, नहीं नहीं। आप अलैहिस्सलाम ने तमाम खानों को वक्तन फौक्तन कभी कभी इस्तेमाल किया, कसरत के साथ नहीं। कि कसरत से साथ करने में क्या बीमारी है कि जो भी आप कोई एक चीज खाना शुरू कर दीजिए तो उसी के असरात आपके जिस्म के ऊपर मरते। चाहे आप एक गूंद कतीरा ही पीना शुरू कर दीजिए तो तब भी 6 महीने बाद आपके घुटने रुक जाएंगे, क्योंकि जब आप बार बार एक ही चीज पी रहे हैं तो वो अपना काम करेगी। इसी तरह जो खाने होते हैं वो इंसान की अकल के ऊपर, उसके जिस्म पर अपने असरात मुरत्तब करते हैं। तो हजरत मौलाना मुफ्ती फैजुल बिदी साहब रहमतुल्लाह अलैह थे ना, तो मैं एक जगह था यूपी में, तो ये बात सुना रहा था, हजरत बैठे हुए थे और मैं कह जी ये ढग्गे बहुत खाते हैं ते आपस च लड़ी जाते हैं। कहते यार साडे भी कश्मीरी भेडू बहुत खाते थे, एक दे पिछे एक लगी जाता। मतलब जिधर को एक जाती है उधर कोई सारे। तो मिर्जा गुलाम कादियानी का जो बेटा था मिर्जा मसरूर, उसने इस मिजाज को इस्तेमाल करने की कोशिश की। उसने कहा कि अगर अल्लामा इकबाल इस कमेटी में आ जाएंगे, अगर इकबाल मेरे साथ चलेगा तो सारे ही मुसलमान हमारे पीछे चल पड़ेंगे। ये कोई मामूली बात नहीं थी, पूरी रियासत के लोगों के ईमान का मसला। ये बड़ा तारीखी वाकया है। तो हजरत अल्लामा शाह अब्दुल कादिर साहब रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, शायद आप में से कुछ लोगों ने उनका नाम सुना हो। वो जो थे मौलाना अबुल कलाम आजाद के भी पीर थे, रईसुल एहरार मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी के भी वही पीर थे, मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब देलवी के भी वही पीर थे, मौलाना हुसैन अहमद मदनी शेखुल इस्लाम के भी वही पीर थे, मौलाना यूसुफ साहब तबलीगी जमात जिन्होंने बनाई उनके भी वही पीर थे, शेख जकरिया जिनकी ये किताब है फजाइल अमाल उनके भी वही पीर थे। क्या समझे? कोई मामूली पीर नहीं था। और तुसी तो पीरां नूं बहुत मानते हो माशाअल्लाह कश्मीर वाले।
اب وہ بہت بڑے بزرگ تھے, بڑے بڑے مولوی ان کے پاس جاتے تھے. تو حضرت لاہور میں ٹھہرے ہوئے تھے, تو میرے جو جد امجد تھے رئیس الاحرار مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی, وہ ان لوگوں میں جن کا جنگ آزادی پر نام انگلیوں پر گنا جاتا. تو وہ حضرت سے ملنے گئے. حضرت کے کمرے سے نکل رہے تھے تو علامہ اقبال آ رہے تھے. تو مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی نے علامہ اقبال کا ہاتھ پکڑ کے روکا اور فرمایا, علامہ آپ نے کشمیر کمیٹی کی جو رکنیت لے لی ہے, اس سے حضرت آپ سے سخت ناراض ہو گئے, کیونکہ اس کمیٹی کی سربراہی ایک انگریز کا ٹاؤٹ کر رہا ہے. تو چنانچہ علامہ اقبال نے کوئی جواب نہیں دیا, وہیں سے پلٹے اور واپس اپنے گھر چلے. اب ہر جگہ چمچے تو ہر جگہ ہی ہوتے ہیں جی, اور سارے مولوی یا بڑے بندے نہیں خراب ہوندے, کئی دے چمچے بھی خراب ہوندے ہیں. تو جو وہاں دو چار چمچے تھے وہ بھاگے بھاگے حضرت کے پاس تھے. حضرت اور مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی نے تو بہت پنگا ڈال دیا ہے. کیا ہوا؟ فرمایا وہ علامہ اقبال آپ سے ملنے کے لیے آ رہے تھے, ان راستے میں روک کے کہہ دیا کہ تم نے قادیانیوں کی کمیٹی کی رکنیت کیوں حاصل کی ہے, حضرت تم سے ناراض ہیں. فرمایا صحیح تو کہا ہے, کوئی بھی مسلمان ہو, کوئی پیر ہو, محدث ہو, ولی ہو, اس کو محمد رسول اللہ کی شان عظمت سے زیادہ اور کیا چیز پیاری ہو سکتی. فرمایا صحیح کہا, اس نے کوئی غلط نہیں کہا. اب علامہ اقبال وہاں سے اٹھ کے گئے تھے. اب سمجھنے والے جو مرضی سمجھے جائیں, وہ سیدھا اپنے گھر پہنچے, جا کے کشمیر کمیٹی سے استعفیٰ لکھا, کیونکہ قادیانی اس کی سربراہی کر رہا ہے. پریس والوں کو بلا کے ان کو دیا. استعفیٰ دے کے حضرت مولانا شاہ عبد القادر رائے پوری کو دوبارہ ملنے کے لیے آئے, تاکہ یہ کہہ سکیں کہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفاداری میں ویسے ہی کھڑا ہوں جیسے کل تک کھڑا تھا. یہ ایک سازش تھی جس کا نہ میں خود شکار بننے والا ہوں, اور نہ ہی کشمیر کے مسلمانوں کا اس کا شکار بننے دوں گا. آچاریہ چتر سین کی ایک کتاب میں نے پڑھی, تو اس میں انہوں نے بڑی خوبصورت بات لکھی. تو وہ کہنے لگے کہ میرے نزدیک اسلام میں 5 باتیں ایسی ہیں جس کی وجہ سے یہ دین پوری دنیا میں بڑا مستحکم ہے. پہلی بات کہ ان کی توحید کا مرکز تبدیل نہیں ہوتا ہے, مسلک تبدیل ہو جاتے ہیں, توحید کا مرکز نہیں ہوتا, ایک اللہ کی عبادت. دوسری بات, ان میں رسالت کا مرکز تبدیل نہیں ہوتا, جتنے مرضی ان کے مسلک بن جائیں, خاتم النبیین کون ہے؟ محمد الرسول اللہ. تیسری بات, ان میں کعبے کی مرکزیت تبدیل نہیں ہوتی, جتنے مرضی مسلک بن جائیں, منہ کر کے کدھر نماز پڑھنی ہے؟ کعبے کی طرف. چوتھی بات, ان کی جو کتاب ہے قرآن پاک, اس کی مرکزیت کو یہ تبدیل نہیں کر سکتے. اتنی اس حد تک قرآن پاک کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت فرمائی کہ ابھی گزشتہ دنوں میں جب لدھیانہ میں ہوتا ہوں, میرے نانا محترم کی عمر 96-97 سال ہے, تو مجھے کہنے لگے کہ یار بیٹا میں جو قرآن پاک پڑھ رہا ہوں, فلاں آیت میں یا کے نیچے 2 نقطے لگے ہوئے ہیں, تو جب تک میں اتنے سالوں سے پڑھتا تھا تو نقطے تھے نہیں, اب یہ نئے ایڈیشن میں 2 نقطے کیوں آئے؟ تو جب چیک کیا تو اس میں غلطی تھی, مطلب چھپائی کی سیاہی لگ گئی کسی جگہ. تو اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کی ایسے حفاظت فرمائی کہ کوئی بندہ, کوئی کاتب اپنی مرضی سے ایک لفظ, ایک نقطہ بھی تبدیل نہیں کر سکتا. اور کہتا ہے 5ویں بات ان میں یہ خوبی ہے کہ یہ کسی بھی رنگ کے ہوں, نسل کے ہوں, زبان کے ہوں, کسی بھی خطے کے ہوں, جب یہ ایک دوسرے سے ملتے ہیں حج بیت اللہ پر یا ویسے کسی مقام پر, تو سامنے سے دیکھنے والے کو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ایک ہی ماں کے 2 بیٹے جو ہے آج آپس میں. یہ محبتیں کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے آئی. تو اس بات کو بالکل ذہن نشین کر لیجیے کہ ہماری جو اصل بنیاد ہے, پورے دین کی جو بنیاد ہے, وہ عقیدہ ختم نبوت ہے.